बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उस घुड़सवार की रफ्तार बड़ी ही तेज थी, इतनी तेज कि यूं लगता था जैसे घोड़ा बिदक कर बेलगाम हो गया हो और सवार के काबू में ना आ रहा हो। मदाइन की दीवार पर खड़े एक मुजाहिद ने देखा, जलूला से एक सवार आ रहा है। मुजाहिद ने चिल्ला कर कहा, घोड़ा बेलगाम लगता है, जलूला से एक सवार आ रहा है। नीचे खड़े एक मुजाहिद ने बुलंद आवाज से ऐलान किया, सिपा सालार को इत्तला कर दो। सिपा सालार साद बिन अबी वकास मदाइन में किसरा के महल में क्याम पजीर थे। अपने भतीजे हाशिम बिन उतबा की जेर कमान 12,000 मुजाहिदीन का लश्कर जलूला भेजकर साद बिन अबी वकास की बेताबी का ये आलम था कि फजर की नमाज के बाद शहर की जलूला की तरफ वाली दीवार पर जा खड़े होते और कासद की राह देखते रहते थे। उन्होंने बारहा अफसोस का इजहार किया कि वो खुद जलूला ना जा सके। हर बार उनके इजहार अफसोस की तान इन अल्फाज पर टूटती थी कि अमीरुल मोमिनीन मुझसे ज्यादा बेहतर सोचा करते हैं। कमक और रस्त हर वक्त तैयार रहती थी। जो ही जलूला से जख्मी और शहीदों की लाशें आती थी, उसी वक्त उतनी ही तादाद में मुजाहिदीन जलूला को रवाना हो जाते थे। उधर से रस्त की जो बैलगाड़ियां और घोड़ा गाड़ियां खाली वापस आती थी, उतनी ही गाड़ियां रस्त से भर कर रवाना कर दी जाती थी। साद बिन अबी वकास ने 80 दिन और रातें कासद के इंतजार में और कासद से जलूला के मुहासरे की खबरें सुनते, उन्हें हदायत देते, अहकाम देकर रुखसत करते, जख्मियों की अयादत करते और जहन में कशमकश और आसाब पर सहद दबाव लिए गुजारे थे। वो 81वां दिन था जब उनके कानों में आवाज़ पड़ी कि जलूला से एक सवार आ रहा है। साद बिन अबी वकास का घोड़ा हर वक्त तैयार रहता था। ये ऐलान सुनते ही साद दौड़ते बाहर निकले, रकाब में पाँव रखकर सवार होने के बजाय उछलकर घोड़े की पीठ पर जा बैठे और बाग को झटका देकर घोड़े को एड़ लगा दी। जलूला की तरफ वाले दरवाजे से निकले और घोड़सवार अभी कुछ दूर था। साद ने उसकी तरफ घोड़ा सर पर दौड़ा दिया। दूर से बोलो, साद ने बड़ी ही बुलंद आवाज से कहा, कोई खबर लाए हो? फतह मुबारक हो सिपा सलार, घोड़सवार ने जवाब दिया, हम जलूला में दाखिल हो गए हैं। सवार साद बिन अबी वकास के करीब आ गया। साद ने अपना घोड़ा मोड़ा और दोनों घोड़े पहलू ब पहलू मदाइन की तरफ दौड़ने लगे। रुकना नहीं, साद ने सवार से कहा, वो देखो मदाइन की दीवार पर कितना हजूम तुम्हारे इंतजार में खड़ा है। खुदा की कसम, शहर के करीब जाकर साद बिन अबी वकास ने दीवार पर खड़े हजूम से कहा, मेरे भतीजे ने अपना अहद पूरा कर दिया है। जलूला की फतह की खबर ने मदाइन में खुशियों का हंगामा बपा कर दिया। मुजाहिदीन की बीवियां और बच्चे मदाइन में आ गए थे। औरतें भी बाहर निकल आई और मुसर्रत व शादमानी और फतह व नुसरत के जंगी तराने गाने लगी। साद बिन अबी वकास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कासद को अपने साथ ले गए और उससे आखिरी लड़ाई की तफसीलात सुनी। आपका जलूला पहुंचना बहुत जरूरी है, कासद ने साद से कहा। आतिश परस्त तो हुलवान भाग गए हैं। ऐसा कोई खतरा नजर नहीं आता कि वो जवाबी हमला करेंगे या जलूला को मुहासरे में ले लेंगे। सरदार काका बिन अमर हुलवान तक पहुंच गए हैं। आपका वहां फौरन पहुंचना इसलिए जरूरी है कि जलूला में मदाइन की तरह बहुत ही कीमती और खासा ज्यादा माले गनीमत है। साद ने पहला काम यह किया कि अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर के नाम जलूला की फतह का पैगाम लिखवाया। कासद से जो तफसीलात मालूम हुई थी वो लिखवाई और उसके बाद लिखा कि फारसी भाग रहे हैं, उनके कदम कहीं भी जम नहीं रहे और उनके लड़ने का जज्बा ख़त्म हो चुका है। इजाज़त दी जाए कि उनका ताक़ुब जारी रखा जाए और उन्हें इतनी मोहलत ना दी जाए कि कुछ दिनों के लिए सुस्ता सके। उन्हें इतनी मोहलत मिल गई तो वो अपनी बिखरी हुई फ़ौज को यकजा कर लेंगे और शहरियों की भी फ़ौज बना लेंगे। वो अब हुलवान में हैं, हमें फ़ौरन हुलवान का मुहासरा कर लेना चाहिए। यह पैगाम मदीना भिजवा कर साद बिन अबी वकास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने मुहाफिज दस्ते के साथ जलूला को रवाना हो गए। जलूला मदाइन जैसी अहमियत का शहर ना था, लेकिन वहां से मदाइन जैसा ही कीमती और बेअंदाज गनीमत का माल मिला। जलूला में शाही खानदान के 2-4 मुलाजम वही रह गए थे। उन्होंने बताया कि यह वो माल है जो शाही महल के करिंदे मदाइन से लाए थे और बड़े बड़े जागीरदार और ताजर भी मदाइन से अपने साथ बहुत सा सोना चांदी और नकदी लाए थे। जलूला के 80 दिनों के मुहासरे के दौरान शहरियों को यज़्दगर्द और जरनैल खुशखबरी सुनाते रहे कि उन्होंने मुहासरा तोड़ दिया है और अरबों को इतना ज्यादा नुकसान पहुंचाया जा चुका है कि वो किसी भी वक्त भाग जाएंगे। शहर की दीवार पर किसी शहरी को जाने की इजाजत नहीं थी, इसलिए लोगों को मुहासरे की सही सूरत हाल का पता ही नहीं चल सकता था। उन्हें यह भी पता ना चला कि उन्हें झूठी तसल्लियां दी जा रही हैं। वो इत्मीनान से शहर में बैठे रहे और कीमती मालो मता अपने अपने तौर पर छुपा दिया। मगर एक रोज अचानक उन्हें पता चला कि मुसलमान खंदक के अंदरूनी तरफ आ गए हैं और उनकी अपनी फौज खंदक के बाहर चली गई है और मुसलमानों के हाथों बुरी तरह कट रही है। फिर अचानक मुसलमान शहर में दाखिल होने लगे और फारस की फौज की जो नफरी शहर के अंदर थी वो भागने लगी। दीवार पर जो तीरंदाज और बर्छीबाज थे वो दीवार से गायब होने लगे। शहर में अफरा तफरी बपा हो गई और ये खबर भी शहर में फैल गई
کہ शहनशाह फारस यज़दगर्द अपने शाही खानदान के साथ रात को ही भागकर हुलवान पहुंच गया है। कहाँ है शहनशाह जो हमें कहता था कि फारस की आन पर भर मिटो? कुरान कहाँ गई जो कहती थी कि सुल्तनत फारस पर अपने खून का आखिरी कतरा भी बहा देगी? शहनशाह की माँ को बुलाओ जो अपने बेटे को बचा कर ले गई है। भागो लोगो भागो, हमें अपने जरनैलू ने धोखा दिया है। जलूला के अंदर मैदान हशर का मंजर बपा था। जागीरदारू, ताजरू और उमरा को अपनी जानू का, अपनी नौजवान बेटियों और जवान औरतों और लड़कियों का फिक्र लग गया। औरतें और बच्चे चीहो पुकार कर रहे थे। भागने वाली फौज के घोड़ों के टापू का शोर था। बाद फारसी सवारों ने बच्चों को रौंद डाला। उधर मुसलमान शहर में दाखिल हो रहे थे। लोग बुलंद आवाज में अपने शहनशाह, उसके खानदान और जरनैलों को कोस रहे थे। वहां सूरत हाल कुछ और थी, वरना यही लोग अपने शहनशाह के खिलाफ बगावत कर देते। अब तो उनको जान के लाले पड़ गए थे। क़यामत की इस सूरत हाल में लोग अपने अहलो अयाल को बचाकर भाग जाने के सिवा कुछ भी नहीं सोच सकते थे। जिनके घरों में ज़रो जवाहरात और दौलत थी, वो सब कुछ भूल गए और अपनी जानें लेकर शहर से निकल गए। शहर के बाहर उन्होंने जो मंजर देखा, इससे उनके रहे सहे औसान भी खता हो गए। उन्हें अपनी फौज नजर आ रही थी, जिसके सवार और प्यादे वसी इलाके में बिखरे हुए मुड़ के पीछे देखे बगैर सर पर भागे जा रहे थे। मुजाहिदीन अभी अपनी पूरी तादाद में शहर में दाखिल नहीं हुए थे कि शहर खाली हो गया। फिर भी कुछ लोग पीछे रह गए। उनमें बूढ़े थे, बच्चे थे, मरीज थे और खासी तादाद उन लोगों की थी जो मेहनत मजदूरी या उमरा के घरों में नौकरी करके रोजमर्रा की जरूरियात पूरी करते थे। उनमें उनकी नौजवान लड़कियां और औरतें भी थी। मकानों की तलाशी शुरू हुई तो मकान खाली थे। बाज़ मकानों में से बेअंदाज दौलत, हीरे जवाहरात और कुछ मकानों में छुपी हुई औरतें भी मिली। उन्हें घर वाले भागते वक्त भूल गए थे। उन औरतों ने छुप जाना ही बेहतर समझा। मुजाहिदीन जब मकानों की तलाशी ले रहे थे, तब ये औरतें अपने आप ही सामने आ गई। उनमें बहुत कम ऐसी औरतें थीं जिन्होंने रो रो कर मुजाहिदीन से इल्तिजा की हो कि उनके साथ वहशियों जैसा सलूक ना किया जाए। मुअर्रख लिखते हैं कि ज़्यादातर औरतें खुद ही मुजाहिदीन के सामने आ गई। वो अपनी फौज और अपने मर्दों को बुज़दिल और धोखेबाज कह रही थी। उनमें से बाज़ ने खुशी का इजहार किया कि उनके बुज़दिल मर्द भाग गए। दो तीन मुअर्रखों ने उनके मुतल्लिक ज़रा तफसील से लिखा है। साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जलूला में आए तो उन तमाम औरतों को एक जगह इकट्ठा करके साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बताया गया। साद बिन अबी वक़ास वहाँ आए। मैं तुम्हारे चेहरों पर खौफ देख रहा हूँ। साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने तर्जुमान की वसातत से औरतों से कहा, और मैं तुम्हारी आंखों में आंसू देख रहा हूँ। खुदा की कसम, तुम उस कौम के हाथों में हो जो औरत का एहतराम और मरीज की तीमारदारी करती है। तुम्हारे साथ वो सलूक नहीं होगा जो फाते मफतूह शहर की औरतों के साथ किया करते हैं। ए अरबी सिपा सालार, एक जवान साल फारसी औरत बुलंद आवाज से बोली, हम बुज़दिलों की बीवियां, बहनें और बेटियां हैं। इससे ज्यादा बुज़दिली और क्या होगी कि वो हमें और हमारे बच्चों को छोड़कर भाग गए हैं। तुम्हें पूरा हक हासिल है कि तुम हमारे साथ वहशियों जैसा सलूक करो और हमारे मर्दों को इसका पता चले कि उनकी इज्जत के साथ अरबी खेल रहे हैं। हमारे जिस्मों को मट्टी के खिलौने समझकर तोड़ फोड़ दो। तुम फाते हो, तुम बहादुर हो। खुदा की कसम, ए अजम की बेटी, साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, तेरी शादी तुझ जैसे बहादुर अरबी से कराऊंगा। तुम में से किसी एक के साथ भी वो सलूक नहीं होगा जो फाते मफतूह शहर की औरतों के साथ किया करते हैं। हम जिस्मों पर नहीं बल्कि जिस्मों के अंदर धड़कते हुए दिलों पर कब्जा किया करते हैं। ये हमारा ईमान है और ये हमारा दीन है और ये एक आसमानी तोहफा है जो हम तुम्हारे लिए लाए हैं। फिर हमारे साथ क्या सलूक होगा? एक नौजवान लड़की ने पूछा। तुम सबको हम अपनी औरतों के हवाले कर देंगे। साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जवाब दिया, फिर तुम्हें अरब के शहर मदीना भेजा जाएगा। तुम्हें हमारे अमीरुल मोमिनीन देखेंगे और फिर बाकायदा शादियां करा दी जाएंगी। तुम में से किसी को भी दाश्ता यानी बेनकाही बीवी बनाकर नहीं रखा जाएगा। क्या तुम पसंद करोगी कि तुम्हें तुम्हारे उन ही मर्दों के हवाले कर दिया जाए जो तुम्हें पीछे छोड़कर भाग गए हैं? क्या ऐसा नहीं हो सकता कि आज वो तुम्हें हमारे हवाले कर गए हैं और कल वो तुम्हें रूमियों के आगे फेंक कर भाग जाएं? नहीं नहीं, बहुत सी औरतों ने इनकार करना शुरू कर दिया और उनकी इस किस्म की आवाज़ें सुनाई दी कि हम अब अपने मर्दों के पास नहीं जाएंगी। खुदाया आफ्ताब का कहर नाज़िल हो उन बगैरत और बुज़दिल मर्दों पर। अगर तुम हमें धोखा नहीं दे रहे तो हम तुम्हारे पास रहेंगी। तुम्हारा दीन सच्चा है तो हम पर उसकी सदाकत साबित करो। हमने इराक के कितने ही शहर फतह किए हैं। साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, उन शहरों के लोग दूसरे शहरों में जाते रहे हैं। क्या तुमने कभी किसी से सुना है
کہ عربوں نے کسی اجمی عورت کی عزت پر ہاتھ ڈالا ہے؟ نہیں، بہت سی عورتوں نے جواب دیا، ہم نے ایسا کبھی نہیں سنا۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم دیا کہ ان عورتوں کو اپنی عورتوں کے حوالے کر دیا جائے، مال غنیمت کے ساتھ انہیں مدینہ بھیجا جائے گا۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلولہ کے محل میں گئے جہاں مال غنیمت اکٹھا کیا جا رہا تھا۔ پہلے بتایا جا چکا ہے کہ جلولہ مدائن جیسا بڑا شہر نہ تھا، لیکن وہاں سے جو مال غنیمت ملا وہ مدائن والے مال غنیمت سے اگر زیادہ اور قیمتی نہ تھا تو اس سے کم بھی نہ تھا۔ تاریخوں کے مطابق جلولہ سے بار برداری کے جانور یعنی اونٹ، گھوڑے اور بیل اتنے زیادہ ملے کہ ہر سوار کے حصے میں 9 گھوڑے آئے۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مال غنیمت اپنے تمام لشکر میں تقسیم کیا۔ جن مجاہدین نے 80 روز لڑ کر جلولہ فتح کیا تھا انہیں انعام کے طور پر خاصا زیادہ حصہ دیا گیا۔ شہیدوں کی بیوگان کو ان سے بھی زیادہ حصہ دیا گیا۔ یہ تقسیم اس حکم کے مطابق تھی جو حضرت عمر نے شروع سے ہی دے رکھا تھا۔ حضرت عمر نے کبھی دیکھا ہی نہیں تھا کہ ہمس یعنی خلافت کا حصہ کم آیا ہے یا زیادہ۔ وہ صرف یہ دیکھتے تھے کہ گھروں سے دور صحراؤں، دریاؤں اور سنگلاہ چٹانوں میں لڑنے اور جانیں قربان کرنے والوں کو اتنا حصہ ملے کہ ان کے بچے جوان ہونے تک کسی کے محتاج اور دستے نگر نہ رہیں۔ مال غنیمت کا ہمس زیاد بن ابی سفیان کی نگرانی میں مدینہ بھیجا گیا۔ جلولہ شہر کے جن آدمیوں اور عورتوں کو پکڑا گیا تھا انہیں بھی اس قافلے کے ساتھ مدینہ بھیج دیا گیا۔ بہتر معلوم ہوتا ہے کہ مال غنیمت کا جو حصہ مدینہ جا رہا تھا اس کی بات پہلے کر لی جائے۔ زیاد بن ابی سفیان کے قافلے نے ایک ایسی جگہ پڑاؤ کیا جو صحرا تھا۔ ارد گرد صحرائی چٹانیں تھیں، دور دور تک آبادی کا نام و نشان تک نہ تھا۔ قافلے کے پاس پانی کی کوئی کمی نہیں تھی، ورنہ وہاں دور دور تک پانی نہیں مل سکتا تھا۔ رات کھانے کے بعد زیاد بن ابی سفیان اپنے ساتھیوں کے ساتھ بیٹھا ادھر ادھر کی باتیں کر رہا تھا۔ میرے رفیقو، زیاد نے کہا، یہ وہ علاقہ ہے جہاں سے تاجروں کا کوئی خوش قسمت قافلہ ہی خیریت سے گزرا کرتا تھا۔ ڈاکو ان قافلوں کو لوٹ لیتے تھے۔ اب کتنی ہی بار مال غنیمت کے قافلے یہاں سے لوٹے بغیر گزر گئے ہیں۔ اگر ڈاکو آ جائیں تو ہم سے انہیں اتنا زیادہ مال و دولت ملے گا جس کا انہوں نے کبھی تصور بھی نہیں کیا ہوگا۔ ہاں زیاد کے ایک ساتھی نے کہا، وہ آئیں تو ہمیں لوٹ سکتے ہیں، وہ تو پوری فوج کی صورت میں آتے ہیں، ہم ان کا مقابلہ کرنے کے لیے بہت کم تعداد میں ہیں۔ اب وہ نہیں آئیں گے، ایک ادھیڑ عمر مجاہد نے کہا۔ جانتے ہو کیوں؟ پہلے عرب کے یہ لوگ بڑی سخت محنت و مشقت کر کے روزی کماتے تھے، پھر بھی ان کے پیٹ پوری طرح نہیں بھرتے تھے۔ انہوں نے یمن، شام اور عرب کے تاجروں کے قافلوں کو لوٹنا شروع کر دیا۔ ایک قافلے کو لوٹ کر وہ بہت دن محنت و مشقت کے بغیر اپنے بچوں کے پیٹ بھر لیتے تھے۔ جب سے شام اور عراق سے مال غنیمت آنے لگا ہے، قافلوں پر ڈاکوؤں کے حملے کم ہو گئے ہیں۔ تم شاید یہ نہیں جانتے کہ بہت سے ڈاکو مجاہدین کے لشکر میں شامل ہو کر شام اور عراق کے محاذوں پر لڑنے کے لیے چلے گئے تھے۔ وہ بہادری اور دیانتداری سے لڑے اور ان کے حصے میں جو مال غنیمت آتا رہا وہ اپنے بیوی بچوں کی ضروریات پوری کرنے پر صرف کرتے رہے اور کر رہے ہیں۔ تمہاری یہ بات میرے لیے قابل قبول نہیں، ایک اور مجاہد بولا۔ جو ایک بار ڈاکو بن جائے وہ ساری عمر یہی کام کرتا ہے، جہاد میں شامل ہونا تو بہت دور کی بات ہے۔ نہیں میرے دوست، ادھیڑ عمر مجاہد نے کہا، ڈاکو مجاہد بن سکتا ہے۔ میں ہوں ایک مجاہد جو پہلے ایک ڈاکو ہوا کرتا تھا۔ میرے قبیلے نے تو ڈاکہ زنی اور راہ زنی کو اپنا باقاعدہ پیشہ بنا لیا تھا۔ اب میرے قبیلے میں ایک بھی آدمی ڈاکو نہیں، سب محاذ پر لڑ رہے ہیں۔ جب سے عمر بن خطاب خلیفہ بنے ہیں ڈاکہ زنی کی وارداتیں تقریباً ختم ہو گئی ہیں۔ اس خلیفہ نے تمام عرب میں ایسے سخت حکم بھیجے ہیں کہ لوگ ہاتھ پاؤں کٹنے کے ڈر سے ڈاکہ زنی اور راہ زنی چھوڑ گئے ہیں۔ ہم لوگوں نے دیکھا کہ مال غنیمت میں سے سالار کو بھی اتنا ہی حصہ ملتا ہے جتنا مجھ جیسے گناہگار کو، تو پھر کمزوروں کے قافلوں کو لوٹنے کی کیا ضرورت ہے؟ آدمی کو اس کا پورا حق اور انصاف مل جائے تو وہ ڈاکو اور راہزن کیوں بنے؟ مال غنیمت کا قافلہ مدینہ پہنچا، وہاں بھی جلولہ جیسا مسرت و شادمانی اور فتح و نصرت کا ہنگامہ برپا ہو گیا۔ حضرت عمر نے خود آگے بڑھ کر زیاد بن ابی سفیان کا استقبال کیا اور قافلے کا رخ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کر دیا اور وہاں پہنچ کر تمام مال مسجد کے صحن میں رکھوا دیا۔ مدائن کا مال غنیمت آیا تھا تو حضرت عمر سمیت ہر وہ شخص حیران و ششدر رہ گیا تھا جس نے یہ مال دیکھا تھا۔ سب یہ سوچ کر حیران ہوئے تھے کہ کیا انسان اپنی آسائش اور عیش و عشرت کے لیے اتنے خزانے اور ایسے عجیب و غریب اشیاء اپنی ملکیت میں رکھتا ہے؟ اب جلولہ کا مال غنیمت آیا تو ایک بار پھر عربوں کی آنکھیں اور منہ حیرت سے کھل گئے۔ انہوں نے جب ان فارسی عورتوں کو دیکھا جو جلولہ سے لائی گئی تھیں تو وہ زیادہ حیران ہوئے۔ وہ سب فارس کے حسن کے چلتے پھرتے دلکش مجسمے تھے۔ ان میں شاہی خاندان کی کنیزیں بھی تھیں جن کا حسن بے مثال تھا۔
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان تمام عورتوں کو وہاں بھیج دیا جہاں ان کی نگرانی عورتوں نہیں کرنی تھی۔ عشاء کی نماز کا وقت ہو رہا تھا، اذان ہوئی اور امیر المؤمنین نے نماز کی امامت کی۔ نماز سے فارغ ہو کر مال غنیمت کھولا گیا۔ چراغوں اور مشعلوں کی روشنی میں ہیرے اور نایاب پتھر چمکنے لگے، ان میں سے رنگا رنگ شعائیں پھوٹ رہی تھیں۔ سونے اور چاندی کی اشیاء کی چمک الگ تھی، نظریں ہیرا ہو رہی تھیں۔ چمکتی ہوئی یہ بیش قیمت اشیاء کچھ کم نہ تھیں، بلکہ یہ ایک انبار تھا۔ ان کے علاوہ اور بھی بے شمار چیزیں تھیں جن کی قیمت کا اندازہ لگانا محال تھا۔ مال بھی اتنا زیادہ جو کم از کم اربوں کے تصور میں نہیں سما سکتا تھا۔ حضرت عمر کا جو رد عمل تھا وہ تاریخ کے دامن میں آج تک محفوظ ہے۔ لکھا ہے کہ حضرت عمر کے آنسو بہہ نکلے اور حضرت عمر کی سسکیاں نکل گئیں۔ یا امیر المؤمنین، عبد الرحمن بن عوف نے کہا، خدا کی قسم یہ تو شکر اور شادمانی کا موقع ہے اور آپ رو رہے ہیں۔ تو نے ٹھیک کہا ہے ابن عوف، حضرت عمر نے کہا، میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں اس شادمانی پر۔ یہ بے بہا دولت دے کر مجھے رونا نہیں آیا، نہ میں اس لیے رویا ہوں کہ یہ تقسیم ہو جائے گی۔ میرے آنسو یہ سوچ کر نکلے ہیں کہ جس قوم کو اللہ اتنے بے بہا خزانے دے دیتا ہے وہ قوم اپنے دل میں کینہ اور حسد بھی پیدا کر لیتی ہے۔ یاد رکھ ابن عوف، جس انسان اور جس قوم میں کینہ اور حسد پیدا ہوا وہ وقار سے بھی محروم ہو گئی۔ دولت انسان کو عیش و آرام میں ڈال دیتی ہے، عمل اور جہاد کی قوتوں کو زنگ لگ جاتا ہے، اخوت، باہمی تعاون اور ہمدردی کا جذبہ مر جاتا ہے، سکون اور فراغت سے کمزوری اور کینہ پروری جنم لیتی ہے۔ بندہ بندے کا دشمن ہو جاتا ہے کہ اس کے پاس زیادہ اور میرے پاس کم ہے۔ خدا کی قسم میں صبح کا اجالا سفید ہونے سے پہلے یہ مال و دولت نظروں سے اوجھل کر دینا چاہتا ہوں۔ یہ بیت المال میں رکھ دیا جائے امیر المؤمنین، کسی نے مشورہ دیا۔ اس کی تائید میں کئی آوازیں اٹھی۔ نہیں، حضرت عمر نے کہا، بیت المال کی چھت کے نیچے رکھنے سے پہلے میں اس مال کو تقسیم کر دوں گا۔ وہاں جو صحابہ کرام موجود تھے وہ غالباً نہیں چاہتے تھے کہ تقسیم اتنی عجلت میں کی جائے۔ خدشہ تھا کہ جلد بازی میں کسی کا حق مارا جائے گا۔ انہوں نے حضرت عمر کو قائل کر لیا کہ تقسیم صبح کی جائے گی۔ ہاں امیر المؤمنین، ایک صحابی نے کہا، تقسیم کا یہ وقت موزوں نہیں، ہم نے ابھی محاذ کی رودات تو سنی ہی نہیں۔ کیا بہتر نہیں ہوگا کہ اس وقت ہم سنیں کہ ہمارے مجاہدین نے اتنے طاقتور دشمن سے اتنے بڑے دو شہر یکے بعد دیگرے کس طرح لے لیے ہیں؟ تاریخوں کے مطابق حضرت عمر زیاد بن ابی سفیان سے سن چکے تھے کہ جلولہ کس طرح لیا گیا ہے۔ یہ ساری بات حضرت عمر سب کو خود سنا سکتے تھے، لیکن انہوں نے زیاد بن ابی سفیان سے کہا کہ وہ محاذ کے پورے حالات سب کو سنائے۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ زیاد بن ابی سفیان حضرت عمر کی موجودگی میں بولنے سے گھبرا رہے تھے۔ حضرت عمر نے اسے ایک بار پھر کہا۔ دراصل محاذ کی لمحہ بہ لمحہ داستان زیاد بن ابی سفیان ہی سنا سکتا تھا، کیونکہ وہ خود لڑا تھا۔ حضرت عمر کی حوصلہ افزائی سے وہ بولنے پر آمادہ ہو گیا۔ یا امیر المؤمنین، زیاد بن ابی سفیان نے کہا، میں اگر کسی سے مرعوب ہوں تو وہ صرف آپ ہیں۔ ڈرتا ہوں کہ آپ کے مقدس روب اور احترام سے میری زبان رک نہ جائے، پھر سوچتا ہوں کہ آپ کو سنا دیا ہے تو سب کو بھی سنا سکوں گا۔